अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। ब्राउन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है, स्वागत है। मैं हूं आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत। अस्सलाम वालेकुम। BMC VTC उर्दू चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है, स्वागत है। बच्चों कैसे आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, पढ़ाई बराबर कर रहे होंगे और हमारी वीडियो भी देख रहे होंगे। बच्चों जैसा कि आप लोग जानते हैं स्कूलें बंद है, फिर भी हम आप तक पहुंच रहे हैं यूट्यूब के ज़रिए, और ये वीडियो आपको BMC VTC उर्दू की तरफ से मिल रहा है। ऐसे और वीडियो आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जैसे वीडियो हम अपलोड करें आपको फ़ौरन मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सबक। उर्दू बाल भारती पाँचवीं जमात के लिए मीडियम उर्दू, मज़मून भी उर्दू और जमात पंजों में हमारी। और आज जो सबक हम पढ़ने वाले हैं, सबक का नाम है डॉक्टर राधा कृष्णन। इनके बारे में हम तफसील से मालूमात हासिल करने वाले हैं। हाँ, हम टीचर डे मनाते हैं ना, यौम असातिज़ा। हाँ, टीचर डे मनाते हैं ना हम, तो वो क्यों मनाते हैं? हाँ, डॉक्टर राधा कृष्णन के यौम पैदाइश के दिन हम यौम असातिज़ा मनाते हैं, टीचर्स डे मनाते हैं। तो आज हम डॉक्टर राधा कृष्णन के बारे में तफसीली मालूमात हासिल करने वाले हैं। और मैं हूँ आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए ज़्यादा टाइम पास ना करते हुए बढ़ते सीधा हमारे सबक की तरफ। बच्चों आगे बढ़ने से पहले इस मैसेज को ध्यान से सुनिए। बच्चों सबसे पहले आपको यहाँ पर जो BMC VTC उर्दू दिख रहा है उसके सामने आपको रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है। सबसे पहले आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और जितनी वीडियो हम अपलोड करें वो आपको फ़ौरन मिल जाए। इस तरह सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और उसके आगे जो बेल आइकन है, देखिए दिख रहा है आपको, हाँ ये वाला, तो इस पर भी क्लिक कर दीजिए और ऐसी नोटिफिकेशन आएंगी तो इसको ऑन कर दीजिए, बराबर। तो ये बेल आइकन भी क्लिक हो गया। अब आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, ये रहा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दिख रहा है आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? तो जो सबक हमने पढ़े उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन होंगे। ये क्वेश्चन आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में लिखना है और टीचर को सेंड करना है। और उसी के नीचे आपको दिख रहा है फॉर फीडबैक फॉर्म, है ना। तो ये फॉर्म भी आपको भरना है और आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। समझ में आ गया बच्चों आपके? वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। सबक नंबर 10 डॉक्टर राधा कृष्णन। ये लिखा है डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह। जी हाँ, ये इसके मुसन्निफ़ है डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह। तो सबक पढ़ने से पहले जिस मुसन्निफ़ ने इस सबक को लिखा है हम उसके बारे में थोड़ी मालूमात हासिल कर लेते हैं। डॉक्टर मोहम्मद असद, पैदाइश 16 जून 1958। कब पैदा हुए डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह? 16 जून 1958। डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह वरवड ज़िला अमरावती में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? हाँ, उनके गांव का नाम था वरवड, ज़िला अमरावती। कौन से ज़िले में? अमरावती ज़िले में पैदा हुए। नागपुर में रहते थे। कहाँ रहते हैं? नागपुर में रहते हैं और दर्स व तदरीस से वाबस्ता रहे। दर्स व तदरीस, हाँ, जैसे हम दर्स देते हैं यानी सबक पढ़ाते हैं, पढ़ते हैं, मुअल्लिम थे। कहने का मतलब ये है कि वो भी क्या थे? टीचर थे। कौन? डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह। दर्स व तदरीस, पढ़ने और पढ़ाने का काम वो करते थे। वो इंशाया, निगार और मुतरजिम हैं। हाँ, बहुत सारी किताबों का, मराठी इंग्लिश किताबों का उन्होंने तर्जुमा किया है। उनकी बहुत सी किताबें शाये हो चुकी है। हाँ, बहुत सारी किताबें उन्होंने लिखी भी है और तर्जुमा भी किया है। किसने? डॉक्टर मोहम्मद असदुल्लाह, जो इस सबक के मुसन्निफ़ है। बढ़ते आगे।
5 सितंबर को हर साल यौम असातिज़ा मनाया जाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। हाँ, कौन सी तारीख को मनाया जाता है? 5 सितंबर को हर साल यौम असातिज़ा मनाया जाता है। असल में ये तारीख़ डॉक्टर राधा कृष्णन की तारीख़ पैदाइश है। हाँ, असल में क्या है ये? डॉक्टर राधा कृष्ण की तारीख़ पैदाइश है, यानी 5 सितंबर को डॉक्टर राधा कृष्णन क्या हुए थे? पैदा हुए थे, जो हमारे मुल्क के दूसरे सदर जमहूरिया हुए हैं। सदर जमहूरिया पता है ना आपको? हाँ, सबसे बड़ा मर्तबा हमारे मुल्क में सदर जमहूरिया का ही है। तो ये हमारे आज़ाद मुल्क है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा मुल्क पहले अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था, और अंग्रेज़ों का ग़ुलामी से बाद जब हमारा देश, हमारा मुल्क आज़ाद हुआ, तब हमारी हुकूमत आई, तो फिर सदर जमहूरिया, प्राइम मिनिस्टर वगैरह बनने लगे। तो डॉक्टर राधा कृष्णन आज़ाद भारत के दूसरे सदर जमहूरिया हुए हैं। अब मुझे बताइए, पहले सदर जमहूरिया कौन थे? जी हाँ, पहले सदर जमहूरिया थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और दूसरे थे, जी हाँ, जिनके बारे में हम सबक पढ़ रहे हैं, डॉक्टर राधा कृष्णन। इस सबक में उनकी ज़िंदगी के हालात को दिलचस्प अंदाज में बयान किया गया। उनके हालात ज़िंदगी यहाँ पर बयान की गई है। तो इस सबक में हम डॉक्टर राधा कृष्णन के बारे में ही मालूमात हासिल करने वाले हैं, उनके बारे में पढ़ने वाले हैं, दिलचस्प अंदाज में पढ़ने वाले हैं। तो ये तो हो गई सबक में क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग। और इस सबक के मुसन्निफ़ डॉक्टर मोहम्मद असदुल्ला से जान पहचान है ना। कब पैदा हुए थे वो? 16 जून 1958 वरवड ज़िला अमरावती में पैदा हुए। नागपुर में रहते थे और दरस व तदरीस करते थे। बहुत सारी किताबों को उन्होंने तर्जुमा किया है और किताबें भी लिखी है। समझ में आ गया आपके? चलिए आप सीधा बढ़ते हैं हम हमारे सबक की तरफ। डॉक्टर राधा कृष्णन, सबक नंबर 10, डॉक्टर राधा कृष्णन, जिसे लिखा है डॉक्टर मोहम्मद असदुल्ला ने। बच्चों, पहले मैं पढ़ूंगा, आप ध्यान से सुनिए और फिर हम उसको समझेंगे भी। 5 सितंबर 1888 को मद्रास, चेन्नई के एक ब्राह्मण ख़ानदान में एक लड़का पैदा हुआ। उसकी वालिदा का नाम तिरुमती सीता और वालिद का नाम वीरा स्वामी था। माँ बाप ने उस बच्चे का नाम राधा कृष्णन रखा। बड़े होकर राधा कृष्णन एक अजीम फ़लसफ़ी और माहिर तालीम के तौर पर मशहूर हुए। आगे चलकर वो मुल्क के सदर भी बने। तो डॉक्टर राधा कृष्णन कब पैदा हुए? 5 सितंबर 1888 को मद्रास, चेन्नई के एक ब्राह्मण ख़ानदान में। याद रखना है आपको, 5 सितंबर 1888 मद्रास, चेन्नई, जो अभी चेन्नई कहा जाता है जिसे, हाँ, वहाँ पर एक ब्राह्मण ख़ानदान में पैदा हुए। उनके वालिदा का नाम था तिरुमती सीता और वालिद का नाम था वीरा स्वामी। अब जब बच्चा पैदा उनके घर में हुआ तो उन्होंने उसका नाम रखा, माँ बाप ने उसका नाम रखा, तिरुमती सीता जी ने और वीरा स्वामी जी ने उसका नाम रखा राधा कृष्णन। और बड़े होकर ये क्या बने? एक अजीम फ़लसफ़ी और माहिर तालीम के तौर पर ये मशहूर हुए। और आगे चलकर मुल्क के सदर भी बने। जैसा कि हमने पहले देखे कि ये हमारे मुल्क के दूसरे सदर जमहूरिया थे। पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और दूसरे डॉक्टर राधा कृष्णन। इनको कहते हैं सर्वपल्ली डॉक्टर राधा कृष्णन भी ने कहा जाता है। हाँ, यहाँ पे तस्वीर आपको दिख रही है। तस्वीर में आपको कौन दिख रही है? इंदिरा गांधी जी दिख रही है और पंडित जवाहरलाल नेहरू भी यहाँ पर दिख रहे हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू कौन थे? हमारे आज़ाद मुल्क के पहले वज़ीर आज़म। कौन थे? पहले वज़ीर आज़म। और जो आपको यहाँ पर दिख रही है इंदिरा गांधी जी, वो भी हमारे मुल्क की वज़ीर आज़म रह चुकी है। उनके बारे में हम कभी फुर्सत में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमने देख लिए 5 सितंबर 1888 को मद्रास में डॉक्टर राधा कृष्णन पैदा हुए। उनका नाम राधा कृष्णन रखा गया। उनके वालिद का नाम
वीरा स्वामी था, वालिदा का नाम तिरुमति था, अजीम फ़लसफ़ी थे और माहिर तालीम के तौर पर मशहूर हुए और आगे चलकर वो मुल्क के सदर भी बने। इतना समझ में आया आपके? वेरी गुड। चलिए बढ़ते आगे, देखते हैं अगला पैराग्राफ। अब उनके बारे में हम मालूमात हासिल कर रहे हैं कि इब्तिदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद, इब्तिदाई तालीम मतलब जो हम पढ़ते हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन, जैसे आप अभी इब्तिदाई तालीम में हैं। इब्तिदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद राधा कृष्णन को मिशन स्कूल में दाखिल किया गया। अपनी जहानत के सबब वो इम्तिहान में अच्छे नंबरात से पास हो जाते थे, यानी अच्छे नंबरात हासिल कर लिया करते थे। उन्होंने आला तालीम वेल्लोर और चेन्नई के कॉलेजों में मुकम्मल की। 1908 में फ़लसफ़े में एमए का इम्तिहान पास करके वो प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई में प्रोफेसर बन गए। क्या देखे अभी हमने? इब्तिदाई तालीम उन्होंने कहाँ मुकम्मल की? मुकम्मल करने के बाद वो मिशन स्कूल में दाखिल हुए और वो बहुत ज़हीन थे और अपनी जहानत की वजह से वो इम्तिहानात में आला नंबरात से वो पास हो जाते थे, आला नंबरात वो हासिल कर लेते थे। और उन्होंने आला तालीम वेल्लोर और चेन्नई के कॉलेजों में मुकम्मल की। जो 10th के बाद की जो तालीम होती है, एजुकेशन होता है, उन्होंने वेल्लोर और चेन्नई में हासिल की। 1908 में फ़लसफ़े में एमए का इम्तिहान पास किया। कब? 1908 में फ़लसफ़े का। फ़लसफ़े में उन्होंने एमए कर रखा था। उसके बाद वो प्रेसिडेंसी कॉलेज, जो आपको यहाँ पर दिख रही है तस्वीर में, प्रेसिडेंसी कॉलेज में वो प्रोफेसर बन गए। प्रोफेसर समझते ना? यानी वो एक तरह के टीचर ही होते हैं जो बड़े बड़े कॉलेजेस में पढ़ाते हैं, उन्हें कहते हैं प्रोफेसर। अपनी काबिलियत, सादा मिजाजी और मिलनसारी से वो तलबा के दिल जीत लेते थे। क्या क्या था उनमें? काबिलियत तो थी, है ना? इतनी काबिलियत थी, इतने ज़हीन थे वो कि हर इम्तिहानात में वो अच्छे नंबरात हासिल कर लेते थे। फिर उन्होंने फ़लसफ़े में एमए कर रखा था, प्रेसिडेंसी कॉलेज के वो प्रोफेसर भी बन गए थे। तो उनके अंदर तो काबिलियत तो बहुत थी। सादा मिजाजी, सादा मिजाजी का क्या मतलब होता है? सादा मिजाजी मतलब एकदम सादा उनका मिजाज था। और मिलनसारी, मिलनसारी मतलब हर किसी से मिलना, हर किसी से बात करना, ना छोटे बड़ा देखना कि नहीं ये मेरे से बहुत छोटा है, मैं इससे बात कैसे कर सकता हूँ, ये मेरे से गरीब है, ये मेरे ख़ानदान का नहीं है, ये मेरी ज़ात का नहीं है, ये ब्राह्मण नहीं है, इस तरह उनमें नहीं था। मिलनसारी थी, यानी सब से वो मिलते थे और इन सब की वजह से वो तलबा का क्या कर लेते? दिल जीत लेते थे। तलबा उन्हें बहुत पसंद करते थे। किसे? डॉक्टर राधा कृष्णन। जब उनका तबादला मैसूर से कलकत्ता हुआ तो अलविदा कहने के लिए तलबा ने उन्हें एक रथ पर सवार किया और उसे खींचते हुए रेलवे स्टेशन तक ले गए। डॉक्टर राधा कृष्णन अपने शागिर्दों की इस अक़ीदत और मोहब्बत से बहुत मुतासिर हुए। जब उनका तबादला मैसूर से कलकत्ता हुआ, जब वो तबादला हुआ यानी उनकी बदली हुई, एक जगह से वो दूसरी जगह जाने लगे। मैसूर के कॉलेज में वो पढ़ाते थे तो वहाँ से उनका तबादला हुआ कलकत्ता। तो जब उनका तबादला हुआ, जब वो जाने लगे तो अलविदा कहने के लिए बच्चों ने उन्होंने क्या किया? उन्हें रथ पर सवार किया। यहाँ पे तस्वीर आपको दिख रही है। हाँ, उन्हें रथ पर सवार किया और उसे खुद खींचते हुए लेकर गए रेलवे स्टेशन तक। कौन? तलबा। किसे बिठाया? डॉक्टर राधा कृष्णन को रथ पर बिठाया और उन्हें खुद खींचते हुए लेकर गए। ना कोई बैल लगाए और ना कोई घोड़ा, बल्कि खुद तलबा ने उस रथ को खींचते हुए रेलवे स्टेशन तक ले गए। तो इससे पता चलता है कि तलबा उन्हें कितना मानते थे, कितना पसंद करते थे। डॉक्टर राधा कृष्णन अपने शागिर्दों की इस अक़ीदत और इस मोहब्बत और इस प्यार और मिलनसारी से बहुत मुतासिर हुए। उन्हें बहुत अच्छा लगा। उन्हें ऐसा लगा कि मुझे तलबा कितना चाहते हैं। समझ में आ गया आपको? यहाँ पर ये पैराग्राफ आपके समझ में आ गया होंगे कि इब्तिदाई तालीम उन्होंने मुकम्मल करने के बाद मिशन स्कूल में दाखिल हुआ राधा कृष्णन
اور وہ بہت ذہین تھی، اس لیے وہ اعلیٰ نمبرات حاصل کرتے تھے. اس کے بعد ویلور اور چنئی میں انہوں نے تعلیم مکمل کی. فلسفے میں انہوں نے ایم اے کیا. اس کے بعد پریسیڈنسی کالج کے پروفیسر بن گئے. ملنسار تھے وہ، ان کے اندر قابلیت تھی، سادہ مزاجی تھی، طلبہ انہیں بہت پسند کرتے تھے. اور جب ان کا تبادلہ میسور سے کولکتہ ہوا تو طلبہ نے انہیں رتھ پر بٹھا کر خود کھینچتے ہوئے ریلوے اسٹیشن تک لے گئے. سمجھ میں آ رہا ہے بچوں آپ کے؟ ویری گڈ. چلیے بڑھتے آگے اگلے پیراگراف کی طرف. ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک کامیاب مدرس تھے اور مصنف بھی. کیا تھے؟ کامیاب مدرس. کامیاب مدرس مطلب درس دینے والا مطلب معلم، ٹیچر، اور مصنف مطلب لکھنے والا. جی ہاں، ڈاکٹر رادھا کرشنن کامیاب مدرس تھے اور ساتھ ہی ساتھ وہ مصنف بھی تھے. ان کی تصانیف اور مرتب کی ہوئی کتابوں کی تعداد 150 سے زیادہ ہے. انہوں نے لکھی ہوئی اور مرتب کی ہوئی کتابوں کی تعداد کتنی ہے؟ 150 سے زیادہ ہے. اتنی ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہے اور مرتب کی ہے، تصانیف کی ہے. طالب علم کے زمانے میں ویدوں کی تعلیمات سے متعلق انہوں نے ایک کتاب لکھی. اس وقت وہ صرف 20 برس کے تھے. ہاں دیکھیے، 20 برس کی عمر میں، 20 سال کی عمر میں انہوں نے ایک کتاب لکھ ڈالی ہے. اور وہ بھی کون سے ٹاپک پر؟ ویدوں کی تعلیمات پر. وید سمجھتے ہیں نا آپ کو؟ ویدوں کی تعلیمات پر انہوں نے کیا کیے؟ کتاب لکھ ڈالی صرف 20 سال کی عمر میں. سمجھ میں آ رہا ہے آپ کے؟ ہاں. تو ڈاکٹر رادھا کرشنن کامیاب مدرس تھے. کامیاب مدرس کون ہوتا ہے؟ کامیاب مدرس وہ ہوتا ہے جس سے طلبہ خوش ہو اور ان کے طلبہ کامیاب ہو، طلبہ اس کو پسند کرے، وہ ہوتا ہے کامیاب مدرس. اور وہ مصنف بھی تھے، جیسے کہ ہم نے دیکھے کہ انہوں نے 150 سے زیادہ کتابیں لکھی ہے اور مرتب کی ہے. اس کے علاوہ طالب علم کے زمانے میں، یعنی جب وہ پڑھا کرتے تھے، طالب علم مطلب علم حاصل کرنے والا. طالب علم کے زمانے میں وہ کیا کرتے تھے؟ وہاں سے انہیں شوق ہو گیا تھا کتابیں لکھنے کا. تو اس زمانے میں ہی انہوں نے ایک کتاب لکھ ڈالی تھی، ویدوں کی تعلیمات. اور ان کی عمر کتنی تھی؟ صرف 20 برس تھی. سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ ہاں، ان کی عمر صرف 20 برس تھی. ان کی یہ کتاب بہت مشہور ہوئی، جسے پڑھ کر رادھا کرشنن کے پروفیسر نے انہیں ایک سند دی تھی. یہ ان کے لیے بڑا اعزاز تھا. جو ویدوں کی کتاب انہوں نے لکھی، ویدوں کی تعلیمات پر انہوں نے جو کتاب لکھی تھی، یہ کتاب ان کی بہت مشہور ہوئی تھی. اور جب ان کے پروفیسر نے، یعنی کس کے پروفیسر نے؟ ڈاکٹر رادھا کرشنن کے پروفیسر نے جب وہ کتاب دیکھی، اسے پڑھا، تو وہ بہت خوش ہوئے اور انہیں ایک سند دی. ہاں، سند سمجھتا ہے نا؟ ہاں، سرٹیفکیٹ آپ کو ملتا ہے. کوئی ایگزام میں آپ پاس ہوتے ہیں تو سرٹیفکیٹ ملتا ہے، کوئی اسپورٹس میں آپ جیتتے ہیں تو سرٹیفکیٹ ملتا ہے وغیرہ. تو اس طرح کا سرٹیفکیٹ، اس طرح کی سند کس کو دی گئی؟ ڈاکٹر رادھا کرشنن کو. اور کس نے دی؟ ہاں، ان کے پروفیسر نے. تو یہ کتنی بڑی بات ہے کہ طالب علم کے زمانے میں ہی انہوں نے کتاب لکھی اور وہ کتاب ان کو جو پڑھاتے تھے، ان کے پروفیسر، ان کو پسند آئی اور انہوں نے اسے کیا دی؟ سند دی. یہ ان کے لیے ایک بڑا اعزاز تھا. ان کی ایک اور کتاب انڈین فلسفی دنیا بھر میں مشہور ہوئی. ہاں، انہوں نے ایک اور کتاب لکھی تھی، جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھے کہ انہوں نے 150 سے زیادہ کتابیں لکھی، لیکن جو ان کی ایک مشہور کتاب تھی انڈین فلسفی، دنیا بھر میں، صرف بھارت میں ہی نہیں، ہمارے انڈیا میں نہیں، بلکہ دنیا بھر میں وہ کتاب مشہور ہوئی. اسی بنیاد پر انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں مدعو کیا گیا. یہ کتاب انہوں نے لکھی تھی انڈین فلسفی، جو دنیا بھر میں مشہور ہوئی. اسی کی وجہ سے انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں مدعو کیا گیا. آکسفورڈ یونیورسٹی دنیا کی بہت بڑی یونیورسٹی ہے. آکسفورڈ یونیورسٹی جانا مطلب بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا اعزاز ہے. تو انہیں مدعو کیا گیا، یعنی انہیں بلایا گیا کہ آپ ہماری یونیورسٹی میں
آئی ہے. دیکھیے اتنی بڑی یونیورسٹی دنیا کی کہا جائے تو دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہوا کرتی تھی وہ اس وقت میں, تو وہ ڈاکٹر رادھا کرشنن کو خود بلا رہی ہے کہ آپ ہمارے یونیورسٹی میں آئیے, یہاں پر آئیے, ہماری یونیورسٹی کو دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. کیا کرتے تھے وہ؟ محنتی تھے, محنت کرتے تھے, ان کے اندر قابلیت تھی, سادہ مزاجی تھی, ملنساری تھی. 20 برس کی عمر میں انہوں نے کتاب لکھ دی اور وہ کتاب ان کے پروفیسر کو پسند آئی اور انہوں نے ان کو سند دی. اور اس کے بعد جو ان کی دوسری کتاب تھی انڈین فلسفی, جو پورے ورلڈ میں دنیا بھر میں مشہور ہوئی, اور انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں بلایا گیا. کسے بلایا گیا؟ ڈاکٹر رادھا کرشنن کو. چلیے بڑھتے ہیں آگے. بچوں جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے ہم پڑھ رہے سبق نمبر 10 ڈاکٹر رادھا کرشنن, جسے لکھا ہے ڈاکٹر محمد اسد اللہ نے. بڑھتے ہیں آگے. اپنی تعلیمی لیاقت کی وجہ سے 1952 میں وہ اس یونیورسٹی کے اعزازی فیلو بن گئے. وہ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں یہ اعزاز حاصل ہوا. سمجھ رہے آپ کو؟ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں آکسفورڈ یونیورسٹی نے خود بلایا تھا. اعزازی فیلو بن گئے مطلب جسے اعزازی طور پر کسی ادارے کا رکن بنایا گیا ہو. ان کو رکن بنایا گیا تھا کہ آپ ہماری یونیورسٹی کا حصہ ہو, رکن ہو, ممبر ہو. اپنی تعلیمی لیاقت کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ تعلیمی لیاقت. انہیں کیا تھا؟ تعلیم حاصل کرنے کا شوق تھا, پڑھنے کا شوق تھا, لکھنے کا شوق تھا. تو اسی تعلیمی لیاقت اور تعلیمی قابلیت کی وجہ سے 1952 میں وہ اس یونیورسٹی کے اعزازی فیلو بن گئے, یعنی اس کا حصہ بن گئے, اس کا رکن بن گئے, ممبر بن گئے. اور وہ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں یہ اعزاز حاصل ہوا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی انہیں خود بلا رہی ہے کہ آپ ہماری یونیورسٹی میں آئیے اور ہماری یونیورسٹی کا آپ رکن بنیے. سمجھ رہے آپ کتنی بڑی بات ہے؟ وہ پہلے ایسے ہندوستانی تھے جنہیں اعزاز حاصل ہوا, یہ انعام حاصل ہوا کہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے رکن بنے. کون؟ سبق کا نام ہے ہمارے ڈاکٹر رادھا کرشنن, انہی کے بارے میں ہم معلومات حاصل کر رہے ہیں. تو کس وجہ سے بلایا تھا؟ ہم نے پچھلی سلائیڈ میں دیکھے ہیں کہ انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی انڈین فلسفی, جو دنیا بھر میں مشہور ہوئی. اس کی وجہ سے, اس کتاب کی وجہ سے, اس فلسفے کی وجہ سے ڈاکٹر رادھا کرشنن کو آکسفورڈ یونیورسٹی نے اپنے پاس بلایا کہ آپ آئیے اور ہماری یونیورسٹی کا رکن بنیے, ممبر بنیے. کس بنا پر؟ صرف اور صرف تعلیم کی بنا پر. اب وہ تعلیم حاصل نہیں کرتے تو کیا ان کو یہ اعزاز حاصل ہوتا تھا کہ یہ اعزاز ان کو ملتا تھا؟ ان کے اندر قابلیت تو تھی, لیکن ان کی قابلیت کو انہوں نے ویسٹ نہیں کیا. ان کی قابلیت کو اپنی لیاقت بنائی. تعلیمی لیاقت کی وجہ سے اتنے وہ ماہر تعلیم بن چکے تھے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی ان کو اپنے پاس بلا رہی تھی, اور وہ پہلے ہندوستانی تھے. اور یہ صرف اور صرف ہوا ہے تعلیم کی وجہ سے, پڑھنے کی وجہ سے, لکھنے کی وجہ سے. تعلیم ایک اہم ذریعہ ہے جس سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, ترقی کر سکتے ہیں اور دنیا بھر میں مشہور ہو سکتے ہیں. بہت سے ذریعے, اسپورٹس بھی ہے, لیکن سب سے اہم ذریعہ جو ہے وہ تعلیم ہے. اگر آپ تعلیم حاصل نہیں کریں گے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہو. تو یہاں پر ہم نے دیکھ لیا کہ انہوں نے کتاب لکھی تھی. پہلی کتاب انہوں نے اپنے طالب علم کے زمانے میں لکھی تھی, وہ اپنے پروفیسر کو بہت پسند آئی تھی, انہوں نے سند دیا تھا. انہوں نے دوسری کتاب جو لکھی تھی انڈین فلسفی, وہ دنیا بھر میں مشہور ہوا, جس کی وجہ سے آکسفورڈ یونیورسٹی نے انہیں اپنے پاس بلایا اور اپنا رکن بنایا. کب؟ 1952 میں. اور وہ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں یہ اعزاز حاصل ہوا تھا. چلیے بڑھتے آگے. ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک جادو بیاں مقرر تھے. وہ کئی زبانیں جانتے تھے. فلسفے اور دیگر علوم پر ان کی گہری نظر تھی. انگریزی میں روانی کے ساتھ تقریر کی صلاحیت کے سبب برٹش اکیڈمی نے
انہیں تقریر کی دعوت دی۔ حکومت ہند کے جانب سے انہیں 1954 میں ہندوستان کے سب سے بڑے اعزاز بھارت رتن سے سرفراز کیا گیا۔ ان کی علمی صلاحیتوں کے اعتراف میں دنیا کے 17 یونیورسٹی نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔ سن رہے ہیں نا آپ؟ ویری گڈ۔ تو ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک جادو بیاں مقرر تھے، یعنی بہت اچھی تقریر وہ کرتے تھے، بہت اچھا وہ بیان کرتے تھے۔ وہ کئی زبانیں جانتے تھے، اردو جانتے تھے، ہندی جانتے تھے، انگریزی جانتے تھے، بہت ساری زبانیں وہ جانتے تھے، اور فلسفے اور دیگر علوم پر ان کی گہری نظر تھی۔ فلسفے میں تو وہ ایم اے کر رکھے تھے، لیکن اس کے علاوہ دوسرے جو علم تھے، دوسرے جو علوم تھے، ان پر بھی ان کی گہری نظر تھی۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف میں نے فلسفہ کر لیا تو میرا کام ختم ہو گیا، نہیں، بلکہ وہ دوسرے علوم بھی پڑھتے تھے، دوسرا علم بھی حاصل کرتے تھے۔ انگریزی میں روانی کے ساتھ تقریر کی صلاحیت کے سبب برٹش اکیڈمی نے انہیں تقریر کی دعوت دی۔ دیکھیے، برٹش اکیڈمی، جو انگریز ہم پر حکومت کرتے تھے، برٹش برطانیہ، جو انگریز ہمارے پر حکومت کرتے تھے، وہی انگریز آج ڈاکٹر رادھا کرشنن کو کیا کر رہے ہیں؟ تقریر دینے کے لیے بلا رہے ہیں کہ آپ آئیے ہمارے یہاں پر اور تقریر دیجئے، بیان کیجئے۔ سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ تو کتنی ترقی کیے، کتنا آگے بڑھے ہو، اور یہ آگے بڑھنے کا ایک ماتر ذریعہ ہے اور وہ ہے تعلیم اور تعلیم۔ حکومت ہند کے جانب سے انہیں 1954 میں ہندوستان کا سب سے بڑا اعزاز بھارت رتن سے سرفراز کیا گیا۔ سب سے بڑا جو ایوارڈ ہوتا ہے، اعزاز ہوتا ہے، ایوارڈ ہوتا ہے، ایوارڈ سمجھتا ہے نا آپ کو؟ ہاں، تو وہ ہوتا ہے بھارت رتن، یعنی بھارت کے ہیرے جسے کہا جائے گا اردو میں بھارت رتن۔ تو وہ انہیں دیا گیا، کنہیں؟ ڈاکٹر رادھا کرشنن کو۔ یہاں پر آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، تصویر برٹش اکیڈمی کی تصویر ہے جہاں پر وہ تقریر کر رہے ہیں، اور جو دوسری سائڈ کی تصویر ہے وہاں پر دکھ رہا ہے آپ کو ڈاکٹر راجندر پرساد، جو پہلے صدر جمہوریہ ہے، ڈاکٹر رادھا کرشنن کو ایوارڈ دے رہے ہیں۔ کون سا ایوارڈ دے رہے ہیں؟ بھارت رتن۔ ان کی علمی صلاحیتوں کے اعتراف میں دنیا کی 17 یونیورسٹی نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔ علمی صلاحیتوں کی وجہ سے ان کے اندر اتنی صلاحیت تھی کہ 17 یونیورسٹیوں نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری دی۔ جسے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری یونیورسٹیوں نے، جو ہمارے ایکٹر ہیں امیتابھ بچن، شاہ رخ خان، ان کو بھی ڈاکٹریٹ کی ڈگری دی ہے، لیکن وہ اس زمانے میں 17 یونیورسٹیوں نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔ تو یہ تھے ڈاکٹر رادھا کرشنن۔ سمجھ میں آیا آپ کے؟ جادو بیان تھے، برٹش اکیڈمی نے انہیں تقریر کرنے کے لیے بلایا، انہیں بھارت رتن دیا گیا، اور اس کے علاوہ 17 یونیورسٹی نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری دی۔ تو بچوں، یہ والا پیراگراف آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا، مجھے امید ہے کہ آپ نے اچھے سے سمجھ لیا ہوگا۔ بچوں، ہمارے پاس وقت کم ہے، اس کے لیے ڈاکٹر رادھا کرشنن سبق نمبر 10 جسے لکھا ہے ڈاکٹر محمد اسد اللہ نے، پہلا پارٹ یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو آپ کو بہت جلد مل جائے گا، اس کے لیے آپ بنے رہیے۔ تو بچوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ مجھے امید ہے آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور بچوں ڈسکرپشن میں لنک ہے، اسے بھریے اور سوالات دیے گئے وہ بھی پورے کریے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیں، باہر مت نکلیے، ماسک پہن کے رکھیے اور والدین کی خدمت کیجیے اور تعلیم جاری رکھیے۔ اللہ حافظ۔ تو بچوں، مجھے امید ہے آپ کو آج کا لیسن پسند آیا ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں،
تب تک کے لیے اللہ حافظ.